टच एंड गो मीटिंग एक होती है। अच्छा, अब आप को तजर्बा सबको है टच एंड गो मीटिंग का, सबका तजर्बा है, लेकिन टच एंड गो मीटिंग बड़ी थेराप्यूटिक होती है। और अब दुनिया में, अमेरिका में भी ये टच एंड गो मीटिंग्स का स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है। और लेकिन ये ओरिजिनली हमने किया था। लेकिन ये जो 3 फोल्ड ट्रीटमेंट आप कह रहे हैं, जिसे ट्रायंगुलर कहते हैं हम, या स्टेक होल्डर्स मीटिंग कहते हैं, हम कहते हैं स्टेक होल्डर हैं हम सब, यानी नफ़ा नुकसान है आपका और आपका नफ़ा नुकसान है और हमारा नफ़ा नुकसान है। इस प्रोजेक्ट में जब हम इकट्ठे होते हैं, 3 पार्टनर्स इकट्ठे होते हैं जैसे भी, तो हम सब को नफ़ा नुकसान का सामना होता है। और अगर हम 3 कभी बैठते ही नहीं इकट्ठे, जैसे वो एक कहानी आपने सुनी है ना, शेर बकरी और घास को इकट्ठा नहीं करना। क्यों नहीं इकट्ठा करना? क्योंकि उसमें शेर बकरी खा जाएगा, नहीं तो बकरी घास खा जाएगी, तो ये मसले होते हैं। तो लेकिन शेर बकरी और घास को इकट्ठा कर देना, तो यहाँ वो जो चीज़ है, जैसे शेर हैं, अब बाकी मैं क्या कहूँ जी। अच्छा, तो पहले पता क्या होता था कि हम पेरेंट्स से मिलते थे और पेरेंट्स से मिलके हम उनको कहते थे कि ऐसा करें, ऐसा ना करें, ऐसा करें, ऐसा ना करें। तो बाद में पेशेंट हमारे पास आके कहते थे कि आपने हमारे वालिदैन को प्लस्तर कर दिया है, पता नहीं क्या क्या कहते थे, ब्रेन वॉश कर दिया है, प्लस्तर कर दिया है। तो अब कभी नहीं कहते। ये पुरानी बातें हैं कि कहा करते थे कि तुसी प्राइवेटली साढ़े पेरेंट्स नू मिल के ते साढ़े खिलाफ कर देंदे हो। तो हमने कहा कि नहीं, पेरेंट्स को कैसे खिलाफ किया जा सकता है औलाद के, ये पॉसिबल ही नहीं है। बच्चे करते हैं, बच्चे कर नहीं सकता ना। मतलब कहने का ये है कि कहा करते थे कि प्लस्तर का लफ्ज़ को यूज़ करते थे, कभी कहते थे लेंटर डाल दिया, मतलब पता नहीं क्या क्या टर्म्स थी। तो अब नहीं कहते। अब उनको पता है कि कभी हम पेरेंट्स को कह रहे होते हैं कि आप ये बात ना किया करें, कभी हम पेशेंट्स को कह रहे होते हैं कि देखो लिहाज करो, ਤੁਹਾਡੀ मेहरबानी। मतलब वो जो एक हमें तरला करना पड़े वो भी हम कर लेते हैं, जैसे आजकल एहतशाम का हम तरला कर रहे हैं। तो अल्लाह करे साड़ा तरला मतलब सुन, की ख्याल है एहतशाम, ये जो तरला हम कर रहे हैं कि आप अच्छी तरह इलाज में एडजस्ट हो जाए। दसो जी। नहीं नहीं, ऐसा तो चांस नहीं है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हो सकता है उसको बेचैनी होती हो सकता है उसकी बीमारी की शिद्दत ज़्यादा हो, लेकिन हो सकता है उसके अंदर दर्द ज़्यादा होता हो। क्योंकि मैं आपको बताऊं कि ये नशे की बीमारी जिसे आप बाहर से देखते हैं, हमारे पेशेंट इसको अंदर से महसूस करते हैं। और ये कितनी दर्दनाक चीज़ है, ये शायद आप या हम नहीं कर सकते। हमें अंदाज़ा होता है कि ये दर्दनाक चीज़ है कि एकदम ऐसे लगता है जैसे भट्टा ही बैठ गया है। सोच ही खत्म नहीं होती है। सर एक क्वेश्चन है, बड़ा इंटरेस्टिंग है सर। क्या गारंटी है कि एहतशाम अगर जब यहाँ से ट्रीटमेंट के बाद जाके भी ओवरडोज ना करे? गारंटी कोई नहीं होती बेटा, हम इम्कानात को बेहतर कर रहे होते हैं। मुझे बताइए कि आप कितनी एहतियात से गाड़ी चलाएं, आप कितने ट्रैफिक रूल्स फॉलो करें, क्या गारंटी है कि एक्सीडेंट नहीं होगा? कोई गारंटी नहीं। इस दुनिया में गारंटी नाम की चीज़ जो है ना, कोई पैदा ही नहीं हुआ लेकर। आपने वो कहते हैं ना, इस दुनिया में से कोई जिंदा सलामत नहीं जाएगा। तो मतलब गारंटी जो है वो नहीं देखते हैं इम्कानात की दुनिया के इम्कान कैसे बेहतर होगा। कोई भी बंदा किसी भी प्रोजेक्ट पे काम कर रहा होता है, कोई किसी एयरलाइन पे काम कर रहा होता है, तो आप सफ़र करते हैं किसी एयरलाइन पे, तो आपको कोई गारंटी होती है? लेकिन फिर आप कहते हैं अच्छा आप ये तो ना ही जाइए तो चंगा, किसी और ते चले जाइए, या फलां चलो एमरेट्स ते चले जाने हैं, चलो ब्रिटिश एयरवेज ते चले जाते, कुछ ना कुछ आप करते हैं, पर गारंटी है कोई? ठीक। तो एक तो यह है कि गारंटी जो है वो तसव्वुर करना छोड़ दें।
لیکن مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ اور ہم اور آپ کے پیرنٹس صدق کے دل سے ہاتھ ملا لیں اس طرح تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا؟ کوئی نہیں توڑ سکتا ہمیں سر. کیا ہوگا اگر ہم سب اپنی توانائیوں کو جوڑ لیں، یعنی ہم، آپ اور آپ کے پیرنٹس؟ انرجی کا کانسیپٹ ہوگا. مجھے بتائیے کہ جب یہ ٹرائنگولر سینرجی اکٹھی ہو جائے تو پھر کیا پرابلم رہے گا؟ کیونکہ آپ کے سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا نا. تو ہم آپ کو ہمیشہ کہتے ہیں کہ دیکھیں گھروں میں آپ جو رشتوں کا تقدس ہے، جو رشتوں کا مزہ ہے، وہ سارا محسوس کرنا شروع کر دیں، کیونکہ بہت عرصے سے آپ نے رشتے کا مزہ کوئی نہیں اٹھایا. مجھے نہیں لگتا کہ آپ میں سے کسی نے پچھلے 1 سال میں، پچھلے 6 ماہ میں رشتے کا لطف اٹھایا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. کیونکہ آپ پھر کیا باہر در در جاتے ہیں، دوستوں کے در پہ جاتے ہیں. آپ کہاں گئے ہوئے تھے وہ جہاں سے پھر یہاں پہنچے؟ وہ 10-12 دوست اکٹھے کیے ہوئے تھے. وہ کس لیے اکٹھے کیے ہوئے تھے؟ صرف اس لیے کہ گھر کے رشتوں کا مزہ جو ہے وہ نہیں آ رہا تھا. ورنہ آپ کیوں 10-12 لوگوں کو اکٹھے کر کے تو وہ پارٹی کر رہے ہوتے؟ تو یہ بندہ در در کی جو ٹھوکریں ہیں ان کو چھوڑ کے سیدھا اپنے گھر میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ. دیکھیں کوئی بھی بندہ جو شام کو سیدھا گھر نہیں جاتا، سمجھیں وہ در در کی ٹھوکریں کھانے جاتا ہے. صرف وہ بندہ ہے جو رشتوں کا مزہ اٹھا سکتا ہے، جو اپنی ورک پلیس سے فارغ ہو کے سیدھا گھر جائے. اس کے بعد جہاں جانا ہے پھر چلا جائے، اور پرائورٹی اس کی جو ہے کلیئر ہونی چاہیے کہ ورک پلیس سے سیدھا گھر. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے رشتے کا لطف اٹھا رہا ہے. تو یہ آپ سوچئے کہ پچھلے 6 ماہ میں یا پچھلے 2 سال میں یا پچھلے 5 سال میں کیا آپ نے رشتوں کا مزہ اٹھایا؟ اگر آپ ان کا لطف نہیں اٹھاتے تو یہ نیوٹرل نہیں ہو جاتے، یہ تکلیف دہ ہو جاتے ہیں. اگر ان کا مزہ نہیں تو پھر ان کا تکلیف ہے جو کہ آپ سہتے ہیں. کیوں جی لکھی پڑھی گل ہے نا، کتنے گئے؟ لکھی پڑھی گل ہے ہی ہے نا. اب مجھے بتائیے آپ کے چہرے پہ ماشاءاللہ جو اب رونق آتی ہے، ہنستے ہیں آپ تو اچھا لگتا ہے. پہلے آپ دکھی ہو کے ادھر ادھر بیٹھے ہوتے تھے. اب بتائیے کیسا لگتا ہے اب آپ کو؟ کو ماں باپ چنگے ہو گئے نے، ہو جان گے ہولی ہولی چنگے. ایسا لگتا ہے کئی دفعہ میں پوچھتا ہوں پیشنٹس کو کہ اچھا سناؤ ماں باپ کیسے ہیں؟ کہتے ہیں اگے انہوں نے چنگے ہو گئے نے. یہ ریگولر فکرہ ہے جو مجھے سننے کو ملتا ہے. اچھا کہتے ہیں اگے انہوں نے چنگے ہو گئے نے. میں کہا جی کمال ہے، آفرین ہے تھوڑے تے. اولاد بھی اچھی ہوتی ہے تبھی تو انسان ان کے اتنے لاڈ دیکھتا ہے. اور جن کی اولاد نہیں ہوتی نا، کبھی آپ ان سے پوچھ کے دیکھیں کہ جن کی اولاد نہیں ہوتی وہ ان کی تڑپ دیکھیں کبھی آپ. اولاد بھی بہت پیاری چیز ہوتی ہے، ماں باپ بھی بہت پیارے. یہ رشتے ہیں جو کہ آپ کے انجوائمنٹ کے رشتے ہیں، جو کہ انسان ان رشتوں کو انجوائے کرتا ہے. دوسرے جاندار ان رشتوں کو انجوائے نہیں کرتے. پرندوں کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا، درندوں کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا. یہ پریولیج صرف انسانوں کا ہے کہ ان کے رشتے ہوتے ہیں. اور وہ انسان اور بھی خوش قسمت ہوتے ہیں کہ جن کے جو پکے رشتے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ وہ رشتے ڈیولپ کرتے ہیں. کچھ لوگوں میں رشتے ڈیولپ کرنے کی انکینی ایبلٹی ہوتی ہے، وہ غیروں کو اپنا بنا لیتے ہیں. دیکھیں جیسے ورک پلیس ہوتی ہے تو لوگ عام طور پر ورک پلیس کو کوئی تکلیف دہ جگہ سمجھتے ہیں، لیکن ہمیں لگتا ہے کہ میرے سب سے زیادہ جو پیارے دوست ہیں میرے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں، کہ کوئی 20 سال سے کر رہا ہے، کوئی 25 سال سے، کوئی 30 سال سے، کوئی 10 سال، کوئی 5 سال. لیکن انہی کے روپ میں آپ کو سچے ہمدرد بھی نظر آنے لگتے ہیں، دوست بھی نظر آنے لگتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ آپ کے اپنے گھر والے تو بہت ہی کوالیفائی کرتے ہیں کہ انہیں آپ دل کے وہ کوئی خاص والی جگہ جو ہے اس جگہ بٹھا کے رکھیں. کیا آپ نے کبھی سوچا کہ یہ انجوائمنٹ ہم نہیں کر سکے پچھلے کچھ عرصے کے ساتھ؟ جدوں متھے لگے کو پیڑی گل کیتی تے پیڑی گل سنی، یہ کوئی مزہ تو نہیں ہے نا. اور پھر جب ہمارے یہ رشتے اس طریقے سے پھیکے یا کڑوے ہو جاتے ہیں تو پھر ہم بہت در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں. پھر لوگوں کے پاس جا کے ہم بے بسی سے ان کا سہارا طلب کرتے ہیں، جو کبھی ہمیں تھوڑے ہماری جھولی میں کچھ ڈال دیتے ہیں.
और कभी वो कुछ भी नहीं डालते। जी, थैंक यू वेरी मच। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून। सर एक क्लाइंट बहुत देर से आपका इंतज़ार कर रहे हैं। क्या तुम्हें किसने कहा था अपॉइंटमेंट देने को? सर कल शाम आप ही नहीं तो कहा था। झूठ बोलती हो तुम। मैंने तुम्हें कब कहा था? तुम सब झूठ बोलते हो मुझसे। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए।